پھر وہی فرصت کے رات دن دل ڈھونڈتا ہے پھر وہی. گلزار صاحب نے مجھے بہت ہی اچھے گیت انہوں نے لکھے ہیں میرے لیے. حالانکہ گلزار صاحب کا میں نے ایک پروجیکٹ کیا تھا 1980 میں، جبکہ فرسٹ ٹائم بلینک ورس کو میں نے تال میں گایا تھا with full music and electric piano, electric guitar, drum set and بہت سارے اس میں جو میں نے ویسٹرن انسٹرومنٹ یوز کیے تھے. تو وہ آج بھی وہ بہت ہی لوگ اس ریکارڈ کو جس کا نام وہ جو شاعر تھا تو وہ آج بھی بڑا پاپولر ہے. تو اس وقت تک بلینک ورس کسی نے نہیں گایا تھا. اگر سچ کہیے تو آج بھی کسی نے نہیں گایا اب تک کمپوز نہیں کیا ہے. وہ کوئی 20-25 سال آگے کی چھلانگ تھی. اس کے بعد چھوٹے اور گانے آئے، لیکن پنچم کے ساتھ ہی ایک ہی خواب کئی بار یوں ہی دیکھا ہے میں نے. وہ ہر ایک کے بس کا کام نہیں ہے. اور بغیر کسی بغیر کسی اس کے قافیے کے رائم کے اس نے جس طرح سے کمپوز کیا تھا پنچم کے ساتھ بیٹھ کے اور گایا تھا. ایک ہی خواب کئی بار دیکھا میں نے، تو نے ساڑی میں رس لی ہے چابیاں میرے گھر کی. پنچم نے اس سے کہا تھا کہ بھوپی جتنی اسپونٹینٹی سے تمہیں جو سوچتا ہے گٹار لے کے بیٹھ جاؤ، اسے کانوں پہ سنتے رہو اور جو جی چاہے بجاؤ. اور وہ صرف ایک ہی ٹیک ہوا تھا. اصل میں اگر میں یوں کہوں کہ گانے تو میں نے گائے پنچم کو ملنے سے پہلے، لیکن میرے کیریئر کو جو سنبھالا بعد میں وہ پنچم نے بہت سنبھالا مجھے، آر ڈی برمن نے. تو ایک ہی ہرفٹ مولا ایک سنگیتکار تھا پنچم، جو کہ کلاسیکل میں بھی اتنا ہی ماہر تھا جتنا کہ وہ کیبرے سانگس میں بھی، رومانٹک گانوں میں بھی. بہت خوبصورت انہوں نے کمپوزیشنیں جو راگ پہ آدھارت تھیں وہ انہوں نے بنائی. اور ان کے بارے میں اور میں کیا بولوں، میں آئی مس ہم اے لاٹ یو نو. جاگی ہوئی اکھیوں میں رات نائی رہنا، بیتی نہ بیتائی رہنا، برہا کی جائی رہنا. بھیگی ہوئی اکھیوں نے لاکھ بجھائی رہنا، بیتی نہ بیتائی رہنا. کہ جادب صاحب بہت ہی سلجھے ہوئے سنگیتکار جن کو بولتے ہیں. ان کی کیا سوچ ہوتی تھی، ان کا گانا کون سی لائن کا مطلب جو ہے وہ مطلب کو سامنے رکھ کے اس لائن کو کسی طرف بھی کھینچ دیں اور پھر واپس آنا، یہ کوئی انہیں جادب صاحب سے ہی سیکھتا. بہت اچھے انہوں نے مجھ سے گانے گوائے اور آج بھی ہمارے گانے. ایک اکیلا اس شہر
शहर में, रात में और दोपहर में खाबोदाना ढूंढता है, आशियाना ढूंढता है। एक अकेला इस शहर में, मैंने इस निकाल दिया टाइटल के लिए, तो मैंने सजेस्ट किया था कि इस निकाल दो, तुम सही लगेगा, तुम वैसे भी अकेले ही हो ये सब कुछ करने वाले। मैंने गुलजार साहब से पूछा कि गुलजार साहब ये नाम क्या होना चाहिए, तो उन्होंने कहा कि एक अकेला शहर में। तो मैंने ऐसे कहा वो थोड़ी ना अकेला है, तो बोलते तुम तो उस तरह से सोचोगी, लेकिन इसलिए मैं कह रहा हूं कि वही एक सिंगर है जो एक एस इंस्ट्रूमेंटलिस्ट है, कि गिटार तो है ही, जो गिटार के पीस उन्होंने कंपोज किया है जिस गानों के लिए, दम मारो दम, यादों की बारात, बहुत सारे हैं। और नॉट ओनली गिटार, ही हैज प्लेड ऊद, रबाब, और हमारे एल्बम के लिए अगर कोई म्यूजिशियन नहीं आए तो कीबोर्ड में भी ही हैज प्लेड सर्टेन टोन। वो बहुत तलाश करते थे कि ये टोन इसके साथ अच्छा लगेगा। हम जहां जहां प्रोग्राम के लिए जाते हैं, पैम फ्लूट वो खरीद के लेके आए हैं, कुछ इंस्ट्रूमेंट लेके आए हैं, और कि नहीं ये इस गाने के साथ, इनफैक्ट गजल में शहनाई इस्तेमाल किया है उन्होंने, गजल में वेस्टर्न फील लाए हैं। कि वो ग्रेट म्यूजिशियन है। बेसिक इंस्ट्रूमेंट जहां तक मेरा ख्याल है उनका हवाई गिटार रहा है। उसके बाद वो बॉम्बे आए एज ए सिंगर, और उन्होंने आके यहाँ पे गिटार सीखनी शुरू की, और गिटार में उन्होंने ऐसी ऐसी गिटारें जो हैं हिंदुस्तान में लेके आए, फिल्म इंडस्ट्री में लेके आए, 12 स्ट्रिंग गिटार, क्लासिकल गिटार और फ्लेमेंगो स्टाइल, और ये सब चीजें जो हैं ये उन्होंने यहाँ पे इन्वेंट की हैं इंडस्ट्री में। अगर मुझे अंडरग्राउंड संगीतकार बनाया है तो गोपी जी ने बनाया है। मुझे कहते हैं ये गजल है, इसकी तुम धुन बनाओ। तो मैंने कहा जी मैंने तो कभी ये काम किया ही नहीं, मैं तो अरेंजर हूँ, मैं बोला नहीं तुम करो ये। लेकिन मैं जिस टेम्पो में बना के उस गजल को लेके गया था, जब हम रिकॉर्डिंग के वक्त उस गजल को सुन रहा हूं मैं, तो उसका उन्होंने पूरी लय चेंज कर दी, उसकी फीलिंग चेंज कर दी, उसके तौर तरीके चेंज कर दिए, लेकिन सुर वही रखे। मैंने बनाया था, जहां तक मुझे याद है, दुनिया की रवायत से बेगाना नहीं, दुनिया की रवायत से बेगाना नहीं,